खान साहब को कुछ फैसलों पे नज़रसानी करनी चाहिए। आप मुझे बताएं, कोयटा से काफ़ी लोगों का यहाँ पे ताल्लुक़ होगा, कोयटा का क्या हशर हुआ है? हर एक जगह पे जाएं आप कचरा कुंडी है। फिर इससे बेहतर तो कॉम्प्रेस पार्टियाँ थी, कुछ तो काम हो रहा था। अभी आप खुद आपके सामने, मैं कुछ नहीं कह सकता, कोई ऐसा 4 काम बताएं या 2 काम बताएं कि जो मौसूफ डिप्टी स्पीकर साहब ने किए हों, कहीं नज़र नहीं आएगा आपको। और गवर्नर साहब में माशाल्लाह से आप चले जाएं, मैं तो खैर उसके पार्टी का हूँ, आप में से कोई चला जाए, उनका रिस्पेक्ट और उनका बिहेवियर वहाँ पे देखें तो एक निचले तबके से थड़े से उठा के आपको गवर्नर बनाया, तो इसका ये मतलब तो नहीं है कि आप लोगों की पगड़ियाँ उछालें और उनको भेजें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आप तमाम साफ़ियों का शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने अपने कीमती वक्त में हमें वक्त दिया। इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से कई दफ़ा मेरा और आपका सामना हो चुका है। हम एक बार फिर अपनी जमात और इमरान ख़ान की लीडरशिप के साए तले आपसे मुखातिब हैं। इस दफ़ा आपसे PTI बलूचिस्तान की लीडरशिप, गवर्नर बलूचिस्तान, डिप्टी स्पीकर पाकिस्तान नेशनल असम्बली समेत जो मज़ीद दीगर जो बूट पॉलिश हजरात हैं, जो फ्रेंडशिप क्लब है हमारा इस टाइम PTI बलूचिस्तान का, जिसमें मैनेजिंग डायरेक्टर बीफ, जिनको बग़ैर किसी एडवर्टाइजमेंट के, बग़ैर किसी उसके जो पार्टी कहती है कि मेरिट कतन उस मेरिट को फॉलो नहीं किया गया। उसके साथ रेड क्रीसेंट और सूबाई मुतसिब आला, जो कि एक बहुत बड़ा पोस्ट है, उसमें काबिल और अहल लोगों को होना चाहिए, जिसमें बदकिस्मती से फ्रेंडशिप क्लब का एक बंदा, जिसका रोज़ अव्वल से पार्टी के अंदर इंतशार और लासानियत परस्ती में वो साहब वो रहे हैं, उनकी मसरूफियात रही हैं। जैसा कि आप लोग बेहतर जानते हैं कि पिछले 3 सालों से उन्होंने अपने बेटों, दोस्तों और अपने ख़ानदान के हज़रात को ओहदों पे नवाजा है और उनको नवाजते गए हैं। इसके अलावा उन्होंने यहाँ तक कि गवर्नर हाउस में ये होना चाहिए था कि पार्टी की तरफ से कोई नुमाइंदा होना चाहिए था। पार्टी के PTI के नाम से गवर्नर है, लेकिन PTI के गवर्नर साहब के जो भाई हैं, जो कॉम्प्रेस पार्टी से उनका ताल्लुक़ है, PTI वर्कर्स का काम कम और कॉम्प्रेस पार्टी का काम ज़्यादा होता है। तो एक बहुत बड़ी PTI वर्कर्स के लिए शर्म की बात है। PTI के कारकुनों के साथ कॉम्प्रेस्ती वाला तो चलता आ रहा था, लेकिन उसके साथ साथ लासानियत वाला, बदकिस्मती के साथ जो हमारे बलोच बेल्ट में पार्टी आप सबके सामने थी, सरदार यार मोहम्मद रिंज जैसे शख्सियात थे और बहुत सारे बड़ी शख्सियात थे। आप सबके सामने इलेक्शन 2018 का रिज़ल्ट है। काफ़ी हद तक PTI वहाँ पे मकबूल थी और सेकंड नंबर पे आने वाली पार्टी थी। बदकिस्मती से आज PTI बलोच बेल्ट में बिल्कुल ना होने के बराबर है। और उसके साथ साथ मैं आपको ये बताता चलूँ, जो रही सही पार्टी बच गई थी पश्तून बेल्ट में, उसमें भी पार्टी के वर्कर्स के साथ उनको गवर्नर हाउस में बुलाकर उनको बेइज्जत किया जाता था। पार्टी के वर्कर, अभी ये कबायली लोग हैं, दुक्की से इनका ताल्लुक़ है, इनको वहाँ पे बुला के इनके साथ एक गलत रवैया उन्होंने अपनाया। गवर्नर साहब ने, ये लोरलाई से इनका ताल्लुक़ है, इनके साथ उन्होंने एक गलत सा रवैया अपनाया। खान साहब ने उनको गवर्नर बनाया था, जहाँ तक हमें याद है, शायद खान साहब ने तो नहीं बनाया होगा, खान साहब को किसी ने बताया होगा कि इन्हें बनाएं। उनके ऊपर FIR है, जो हमने यहाँ पे आप सबके सामने शो किया था। हमारे ISF का सर्कल था बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी में, उस पर ये अपने मुसल्लह लोगों के साथ आके हमलावर हुए और उसके बाद उनकी FIR कटी। उससे पहले खान साहब कोयटा आए थे, इन्होंने अपने लोगों के साथ मिल के खान साहब के ऊपर पथराव किए थे, उनकी गाड़ी पे कुर्सियाँ उछाली गई थी, जो आप मीडिया के सामने ये सारी चीज़ें आई हैं। उसके बाद जहांगीर खान तरीन, जो कि सेक्रेटरी जनरल थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने उनकी रुकनियत मुअत्तल की। फिर पता नहीं कौन सी ऐसी एक जो हमारे PTI में जो हम नौजवान इस पार्टी में आए और हमने इसको ज्वाइन की, इसमें एक चीज़ थी, कहा यह जाता था कि यहाँ पे मेरिट है, जो इस तरह के फ़ैसले होंगे तो फिर हम इस तरह की फ़ैसलों को हम कतई नहीं मानते हैं, बिल्कुल हम नहीं मानते जहाँ पे मेरिट की ख़िलाफ़ वर्जी हो। तो हम खान साहब से रिक्वेस्ट करते हैं और अपने जो पार्टी के मरकज़ी क़यादत है, जो दर्द रखते हैं पार्टी का, जो चाहते हैं कि पार्टी आगे फले फूले, उनको ये चाहिए कि खान साहब को या पार्टी की दूसरे क़यादत को इस चीज़ का नोटिस ले। पार्टी वर्कर्स को गवर्नर हाउस में बुलाकर फिर उनको उनकी इज़्ज़तों के साथ और उनको बेइज्जत करके वहाँ से निकालना। स्टूडेंट्स गए थे उनके पास, हमारे पार्टी के, ये बेचारे स्कॉलरशिप के मसले पे,
तो बड़े बदकिस्मती से कहना पड़ता है कि ये स्टूडेंट्स चाह रहे थे कि हमारी पार्टी से थे, इन्होंने HEC का एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया था जो 7 अरब रुपए का एक बड़ा प्रोजेक्ट है जो मंजूर करा के लाए बग़ैर किसी उसके सिफारिश के। डिप्टी गवर्नर साहब ने अपने बेटे को स्कॉलरशिप पे तुर्की भेजा है, ये ऑन द रिकॉर्ड है। सूरी साहब अपने बेटे के लिए लगे हुए हैं कि उनको फ़ौरन में भेजें स्कॉलरशिप पे। यार बड़े गरीब लोग हैं ये लोग, फिर ये बलूचिस्तान के स्टूडेंट्स ये गरीब मिस्किन ये फिर कहाँ जाएँ। तो हम खान साहब से ये रिक्वेस्ट करते हैं कि इन छोटे लोगों को खुदारा इन छोटे लोगों को थोड़ा सा समझाएं, इनकी थोड़ी प्रैक्टिस करवाएं, इनको कहें कि आप बड़े ओहदे पे बैठे हैं लेकिन अपनी सोच भी थोड़ी बड़ी करें। लोगों को बुला के उनके साथ उनकी इज़्ज़तों के साथ इस तरह ना किया जाए। तो ये हमारे दोस्त हैं, इनका फाउंडर मेंबर हैं, दुकी से इनका ताल्लुक़ है, प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं, सेक्रेटरी जनरल भी रह चुके हैं। तो ये आपको मज़ीद अपना बताएँगे। नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। बस अल्हम्दुलिल्लाह ज़ د صافیانو سره ډېر شکرګزاره یم چې دوی زموږ د خبرې د اورېدن دپاره راغلي دي او دا زموږ اواز اوچتوي، تبالا یې رسوي. موږ له پارټۍ څخه میوسو یو، دلته چې راغلي یو موږ د کارکنانو ناره اوچتوو، موږ د کارکنانو اواز اوچتوو چې زموږ د کارکنانو کار وسي او زموږ د کارکنانو خدمتونه وسي. موږ د دې پارټۍ دپاره ګلګت ته تللي یو، موږ قربانۍ ورکړې دي، موږ جد او جهد کړی دي، موږ پیسېګانې لګولې دي. ما په دې خپل غربت کې نن دا ټیم 1 کروڑ روپۍ لګولې دي، 1 کروڑ روپۍ ما لګولې دي ته ګلګت ته منډې ته ترنډې په پارټۍ کې. نن و موږ ته په یوه نظر نه کتل کېږي، نن له موږ سره یوه خبره نه کېږي. دوی دلته یو څو کسان سره ناست دي، هغه راځي دلته خپل مجلس کې له پارټۍ سره یو کنټیکټ دوی نشته. موږ له خان صاحب سره او زموږ له گورنر سره او زموږ له سپیکر قاسم سوري سره دا گزارش کوو چې د پارټۍ ناره واوره، د پارټۍ خبره واوره. که چې بیا ته نه اورې بیا به موږ بیا بل قدم هم اخلو انشاءالله. که خدای کوله موږ به همیشه دپاره د کارکون ناره پورته کوو، د کارکون اواز به پورته کوو. د خان صاحب هم دغه مجلس دی چې باید تاسو د کارکون ناره پورته کوئ، د کارکون خدمت کوئ، یو د علاقې د وطن خدمت کوي. موږ پر هغه قدم باندې روان یو، د خان صاحب پر قدم باندې روان یو، د خان صاحب پر منشور باندې روان یو. موږ د مظلوم ولس او د مظلوم خلکو دپاره همیشه دپاره قربانۍ دپاره تیار یو، په ملک کې هم په علاقه کې هم په وطن کې هم هر وخت دپاره. او د خان صاحب هم دغه جد او جهد دی چې باید د وطن دپاره قربانۍ ورکړي، د علاقې د خلکو خدمت وکړي، د خلکو ناره ورسوي، ته علاقې ته وطن یې ورسوي، ته مرکز یې ورسوي. دلته لیازن نه زموږ قاسم سوري ناره اوري، نه زموږ گورنر ناره اوري. موږ دلته ناست یو، که چیرې دی راسي علاقې ته په دوره باندې دا نه راغلی دی، لورلایي ډسټرکټ ته راغی، موږ پې خبر نه وو، یوه شپه یې وکړه بیا لاړی. نو موږ له داسې دا ګزارش کوو چې ته راځې، ته گورنر یې، ته علاقې له اطلاع ورکړه، د علاقې خلک دلته راوغواړه، علاقې عوام کښېنوه، د پیټۍ کوم ملګري چې دي کارکنان کښېنوه، حوصله وزي وکړه، د دوی پر سر باندې لاس ورتر کړه. موږ سبا ستا پر سر باندې قربانیانې ورکوو، بیا به یې ورکوو. بیا چې موږ د دې مظلوم ولس یا زموږ د پارټۍ دپاره موږ راپورته نه سو، موږ به په چای په دې علاقه کې چې سهار زه عزت میندوم، خو په دې کارکون باندې به میندوم. دا کارکون به زه د ځان ملګری کوم، دا ناره به په دا کارکون ته ځای رسوم، په دې خلک به یې رسوم. زه چې ګډ سره ګورنر سم چې زما خلک نه وه زه یې څه کوم، چې زما ولس نه وی ملګری زه یې څه کوم. نو لحاظا موږ له پارټۍ له خان صاحب چې دی ډېر صحیح لیډر دی، ډېر کلیر لیډر دی، ډېر صفا لیډر دی، ډېر ښایسته لیډر دی. د ملک او د اسلام په باره کې چې دی د قربانیانې ورکړي دي، د جد و جهد کړی دي او ملک د جوړ کړی دی او وطن د جوړ کړی دی. نن چې د پاکستان کومه تاریخ دی او د پاکستان کوم مضبوطوالی دی دا د خان صاحب په ترو باندې دی. نن زموږ ملک الحمدلله سیال جوړ شوی دا د خان صاحب په ترو دی. نن چې له ملک څخه انډیا دباو ده، نن چې له ملک سره نیټو دباو ده، نن چې له ملک نیټو تښتېدلې ده، دا د خان صاحب په اقتدار تللې ده، دا د خان صاحب په حکومت تللې ده، دا د خان صاحب په طاقت او په کلیرتوب باندې تللې ده. ولې د دا نور حکومتو په وخت کې نه تلله دا نیټو؟ ولې د امریکا نه تښتېدله؟ نن خان صاحب دا قربانیانې ورکړي دي، نن خان صاحب دا مضبوطوالی د ملک جوړ کړی دی چې نن د هر چا د جواب وي. نن یو ملک د پاکستان وروره تر خبره نه اوښتای سي، نه و پاکستان ته انشاءالله هغه وخت دی چې پاکستان ته به یا امریکا یا انډیا زور ښکاره کړي یا به په زور باندې ګوتې وي. وسلام. ये हमारे दोस्त हैं लोरलाई से
अख्तर साहब फाउंडर मेंबर हैं, शायद आप सब जानते होंगे। मज़लूम वर्कर है, तो जाहिर सी बात है हमने चाहा कि ये भी यहाँ बात कर सकें और अपना जो दर्द है वो आप सबको बता सकें मीडिया को। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खबर खुदुई दा उमेर भाई सरदार साहब वके खो बहरहाल नन چې موږ دا کوټې له راغلي یو په دا کوټې کې ناست یو پرس کلب کې دا له مجبورۍ ځای موږ راغلي یو. موږ له خان صاحب ځای یوه ګیله هم نشته. خان صاحب نن هم زما چیرمین دی، سبا هم زما چیرمین دی. زه به نن هم په پسې یم، سبا به بیا په پسې یم. زموږ ګیله دا ګوټ پالش کم ټیم چې دی په کوټه کې چې ناست دی د هغو ټیم د دوو کسانو منځ د راخم یو گورنر بلوچستان دی، یو ډپټي سپیکر پاکستان دی. نو دا دوه کسانو نومان موږ ځکه اخو او ځکه زنګلمن یو چې زموږ دا کارکنان تقریبا په کوټه کې سبقان یې له کوره راورک دي. دا ځوانان چې د پی ټی آی دپاره ډېره قرباني ورکړې ده، بیا هم ورکوو. نو دا دوه کسان زموږ دا له دا وجې ګیله ده چې بایي موږ قربانیانې ورکړي دي. ګلګت له تللي یو، کشمیر ته تللي یو، سپلان یازدي سره موږ ملاو شوي یو. هغه زموږ دا ټیم چیرمین دی د ګردې فاټۍ، او کوم احمد خان نیازي چې دی له هغه سره ملاو شوي یو. ډېرو قربانیانې مو ورکړي دي. له پښتانه بالټزام داسې زموږ ډېر غټ شخصیت دی نواب اماین خان جوګزی صاحب چې زموږ یو ټیم کې صوبایي صدر وي د بلوچستان غا. نو دا خلکو په دغه قسم پورګنډیو کې نواب اماین صاحب هم نه کوي معاف. نو موږ خو د دوی په مخ کې بالکل بیخي ډېر کم خلک، ډېر کم نظر په نظر کې یو د دوی. نو انشاءالله موږ راغلي یو کوټې له. موږ تر دا پرس کلب نن چې موږ پرنس کانفرنس کوو، په پرس کلب کې ناست یو. دا له دا وجې کوو چې زه وده ته دا دوه کسان له زه وارلینګ ورکوم. دا معنا دا دی چې وارلینګ ورکوم. انشاءالله که چیرې په دا پرس کانفرنس باندې عمل نه وسوي، زموږ کارکنان له دوی مطمئن نه سول، لا دوی خوشحاله نه کړل. نو انشاءالله که خدای کړول بیا به موږ بل قدم اخلو. له دا بعده انشاءالله زموږ پروګرام دی د لورلای نه، هلته به انشاءالله موږ پرنس کانفرنس کوو. له هغه بعده موږ په کلاسیپلا کې پرنس کانفرنس کوو. له هغه بعده موږ په مستخیل کې پرنس کانفرنس کوو. را روان مطلب اتوار سوی، بل اتوار سوی. له هغه بعده موږ احتجاج کوو دلته په کوټه کې، پرامن احتجاج کوو. اور کښینو که ګسر روزه وه که هر شی وي، که موږ دا روزه دلې تروله، که موږ څلور میاشتې موږ احتجاج کوو. بې احتجاجه بغیر دوی نه لکو. موږ خپل اواز محترم عمران خان صاحب ته رسول غواړو. نو پکار دا دی چې اصافي حضرات هم زموږ دغه پیغام ورورسي چې باید دا کارکنان دي جدوجہد یې کړی دی. تقریبا له 18 کلو له تا سره دي. اوس دا ټیم زموږ د پارټۍ دا ټیم کم از کم 40 کاله وسول. نو دا 3 کاله موږ ځکه خاموشه ناستو چې وروره موږ ویلې بایي زموږ به یو ناره وارول کېږي، موږ به دا کارکنان ته دا ګرد بېروزګاره دي. موږ یو هم نه یو سرمایهدار. نو که سرمایهدار وو بیا موږ د غربت نارې نه ویلې. موږ د خان صاحب جنډه مخکې هم اخیست، اوس بیا هم اخلو. نو انشاءالله که خدای کړول موږ به د خپل جدوجہد جاري ساتو. دا ګوډ پالش ټیم په دغه کې انشاءالله د دغه به موږ خلاف جوړوږو او راوځو به میدان ته. کوټې له بیا به صافي حضرات هم ناست دي، نور ګرد بلوچستان به انشاءالله خبرې هغه کې که پښتون بیلټ وي که هغه کې بلوچ بیلټ وي. انشاءالله موږ به جدوجہد کوو. ستاسې وخت ډېر نه اخلم، ستاسې د ګوډ مهرباني ده. आप लोगों को बताता चलूँ जो हमारे साथ जो दोस्त हैं जिनके डिस्ट्रिक्टों से हमारे साथ उनके रब्ते हैं, मूसा खेल से हैं, कोलू से हैं, शिरानी कोयटा से हैं, खुजदार, सोबतपुर, जाफराबाद, नसीराबाद और दीगर अजला से हैं। उन्होंने सब ने आज जो हम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं उनमें उनकी भी नुमाइंदगी है और उन सब का ये पैगाम है। हम नेक्स्ट एक हफ़्ते का टाइम देते हैं पार्टी क़यादत को। अगर उन्होंने हमारे तहफ़्फ़ुज़ात और इन वर्कर्स के मुतालबात को ना सुना तो हम प्रोटेस्ट भी करेंगे कोयटा प्रेस क्लब के बाहर इन सारे वर्कर्स के साथ। और अगर ये यहाँ किसी रोड पे कहीं से भी गुजरेंगे तो हम जिस तरह इन्होंने हमारे जो लीडर हैं चेयरमैन साहब, उनकी गाड़ी पे पत्थर उछाले थे, जिस तरह उन्होंने कुर्सियाँ फेंकी थी, तो इंशाल्लाह ताला आपके इस मीडिया के तवस्सुत से हम ये पैगाम दे रहे हैं कि जब ये कहीं से भी गुजरेंगे इंशाल्लाह वर्कर्स इन पे टमाटर और अंडों से इनका इस्तकबाल करेंगे इंशाल्लाह। चलिए जी सर, कहना तो किसी का नहीं है। मैं खुद एक इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन का प्रेसिडेंट रह चुका हूँ।
जाहिर सी बात है, अभी एक स्टूडेंट फेडरेशन का प्रेसिडेंट हूँ और साथ में दोस्तों के साथ जिनको कहा था कि यार आप आएँ पीटीआई ज्वाइन करें, हम आप लोगों की आवाज़ सुनेंगे, आप लोगों के साथ यहाँ पे शफाफियत होगी, यहाँ आपको रोज़गार मिलेगा, स्कॉलरशिप मिलेगा। अभी जाहिर सी बात है जब स्टूडेंट मेरे पास आएगा तो मैं उसको क्या जवाब दूँगा। डिफेंसिव मूड और एग्रेसिव मूड का मतलब ये है कि ये इन स्टूडेंट्स और ये लोगों की वो है, उनकी वजह से ये लोग हैं मेरे साथ, इनकी वजह से किया। आईएसएफ में नहीं, पार्टी के अंदर लेके आएंगे। पार्टी में हमने जो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की है इसका ये मतलब है कि खान साहब को कुछ फैसलों पे नज़रसानी करनी चाहिए। आप मुझे बताएं, कोयटा से काफ़ी लोगों का यहाँ पे ताल्लुक़ होगा, कोयटा का क्या हशर हुआ है? हर एक जगह पे जाएं आप कचरा कुंडी है। फिर इससे बेहतर तो कॉम्प्रेस पार्टियाँ थी, कुछ तो काम हो रहा था। अभी आप खुद आपके सामने, मैं कुछ नहीं कह सकता, कोई ऐसा 4 काम बताएं या 2 काम बताएं कि जो मौसूफ डिप्टी स्पीकर साहब ने किए हों, कहीं नज़र नहीं आएगा आपको। और गवर्नर साहब हैं माशाल्लाह से, आप चले जाएं, मैं तो खैर उसके पार्टी का हूँ, आप में से कोई चला जाए, उनका रिस्पेक्ट और उनका बिहेवियर वहाँ पे देखें तो एक निचले तबके से थड़े से उठा के आपको गवर्नर बनाया, तो इसका ये मतलब तो नहीं है कि आप लोगों की पगड़ियाँ उछालें और उनको बेइज्जत करें।